नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन हज़रात, जस्टिस काज़ी फ़ायद ईसा के चीफ़ जस्टिस बनने से पहले और चीफ़ जस्टिस बनने के बाद पाकिस्तान की अखबार और मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक हो या प्रिंट मीडिया हो, उसमें उनकी शख्सियत जो है वो हमेशा ज़ेर बहस रही है। और उनके आने के बाद गुज़श्ता तकरीबन 15 दिन से पाकिस्तान के अवाम एक बहुत बड़ा तवील टॉक शो जो है वो अपनी आँखों से देखते चले आ रहे हैं और आज उस टॉक शो का इख्तिताम हो गया। अमूमन ये समझा जाता था कि शायद काज़ी फ़ायद ईसा साहब ने ये स्टेप जो लिया है, इससे पाकिस्तान की अदलिया की इज़्ज़त व तौक़ीर जो है वो बहाल होगी और लोग समझेंगे कि पाकिस्तान की अदलिया जो है ये इंतहाई तहम्मुल, बुर्दबारी और उसके साथ साथ इल्म आगही के साथ फ़ैसले करती है और अपने सामने पेश होने वाले लोगों को, ख़वाह वो वकील हों या कोई मुद्दई हो या उनको इंतहाई इत्मीनान के साथ सुना जाता है। लेकिन पाकिस्तान के अवाम ने यहाँ पर दो चीज़ें बड़ी अहम देखी। एक तो ये था कि तमाम जज हज़रात जब कैमरा के सामने आए तो उन्होंने सबसे पहले उस ज़ुबान को जिसे वो अपने घरों में बोलते हैं, अपने बच्चों के साथ बोलते हैं, अपने नौकरों के साथ बोलते हैं, जब वो कटिंग कराने जाते हैं तो नाई के साथ बोलते हैं, जब कभी ज़िंदगी के अंदर वैसे किस्म की कोई उनको मसाइल दरपेश हो, शादी की तकरीबात में जाएं तो बोलते हैं, उन ज़ुबान को उन्होंने बालाए ताक रखा और अंग्रेज़ी बोलना शुरू कर दी। और अंग्रेज़ी भी इस तरह की थी कि जिसके ऊपर एक आम बच्चा जो था वो भी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स जो थी वो निकाल के हंसता था कि ये अगर ऐसी ही अंग्रेज़ी बोलनी थी तो फिर क्या ज़रूरत थी आपको अंग्रेज़ी बोलने की। फिर उसके बाद वकला ने भी उन्हीं की देखा देखी अंग्रेज़ी के अंदर गुफ्तगू करना शुरू की और जिस तरह की आप ज़ुबान अंग्रेज़ी जो थी वो दुनिया के सामने आई, वो भी दुनिया के लिए एक मजाक का बायस बन गई। मेरी एक बहुत पुरानी ज़िंदगी के अंदर एक रिसर्च है और वो मेरी अपनी नहीं है बल्कि दुनिया की रिसर्च है कि जब किसी दूसरे की ज़ुबान में आप गुफ्तगू करते हैं तो आपका एक्सप्रेशन जो है सिर्फ 30% पे आ जाता है और अपना माफ़ी ज़मीर आप मुकम्मल तौर पे बयान नहीं कर सकते। और ये उन्होंने उस सुप्रीम कोर्ट के जवाद ख्वाजा के फ़ैसले की तौहीन करते हुए कि जिन्होंने कहा था कि तमाम कोर्ट बिज़नेस और तमाम सरकारी बिज़नेस जो है, सरकारी काम जो है वो उर्दू ज़ुबान के अंदर होना चाहिए, उन्होंने ख़ास तौर पे अपने ही एक पुराने चीफ़ जस्टिस के इस फैसले की तौहीन करते हुए इस प्रोसीडिंग को अंग्रेज़ी में किया। अगरचे कि पहले दिन से ही अखबारात में, टीवी में मुख्तलिफ़ लोग जो थे वो इस बात के ऊपर बाकायदा ची बची होते रहे। उन्होंने ख़ास तौर पर कहा कि आप फिर मत दिखाएँ, ये कोई प्रिवी काउंसिल तो नहीं है, ये कोई इंग्लैंड की कोई इस किस्म की कोई पार्लियामेंट का इजलास तो नहीं है, ये कांग्रेस तो नहीं है कि आप पूरी दुनिया को दिखाते फिरें क्योंकि आप अंग्रेज़ी बहुत अच्छी बोलना जानते हो। उसमें अच्छी बोलने वाले भी थे, बुरा बोलने वाले जैसे सारे होते हैं। लेकिन इससे पहले पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर 2 दफ़ा जो हैं वो बिल जो पेश हुए थे। एक बिल जो था उसको जस्टिस अता मोहम्मद बंदयाल साहब ने रिजेक्ट कर दिया था और ये दूसरा बिल उसी के बिल्कुल तरह से उसको बदला के उन्होंने पेश किया था और इस बिल का नाम था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। इसके अंदर एक बहस चली थी और वो बहस ये थी कि पाकिस्तान की अदालत ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने रूल्स खुद बना सकती है और उन रूल्स के अंदर सबसे अहम तरीन चीज़ ये थी कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर कोई बेंच तश्कील दिया जाता है तो बेंच एक और साथ चीफ जस्टिस के साथ 2 लोगों की कम से कम मशावरत होनी चाहिए। इसके ऊपर पाकिस्तान की बार कौंसिल सब कुछ हर चीज़ सब लोग मुत्तफिक थे कि ऐसा होना चाहिए। लेकिन बहस इस बात पर थी कि क्या ये काम पार्लियामेंट को करना चाहिए या ये काम सुप्रीम कोर्ट खुद कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले 1988 में रूल्स बनाए थे और उसमें उन्होंने चीफ जस्टिस को ये इख्तियार दिया हुआ था। लेकिन जो अहम तरीन नुकता था जिसके लिए ये बिल डिज़ाइन किया गया था, जिसके लिए वो कहते हैं ना मेला जो है इसलिए लगाया गया था कि फ़लाँ बंदे की चादर लूटी जाए, उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है और वो बहुत ही कमाल है। ये बिल जो है वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने अपने मुरब्बी जनाब
میاں محمد نواز شریف کی سیاست میں دوبارہ واپسی کے لیے بنایا تھا، اور اس کے لیے انہوں نے ایک شک ڈالی تھی کہ 184(3) ایک سیکشن ہے جس کے تحت سپریم کورٹ خود جو ہے براہ راست کو کیس سن سکتی ہے، یعنی آپ سول جج کے پاس نہیں جائیں، آپ سیشن جج کے پاس نہیں جائیں، آپ سپریم کورٹ کے اس کے پاس اپنا ہائی کورٹ کے پاس نہیں جائیں، براہ راست سپریم کورٹ میں اگر 184(3) کے اندر ایک اپیل لکھیں، اور اپیل میں دو چیزیں اہم ہوتی ہیں۔ نمبر ایک یہ ہوتا ہے کہ میٹر جو ہے وہ پبلک امپورٹنس، یعنی عوام کی امپورٹنس، عوام کے لیے اہم ہو مسئلہ، کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ فار ایگزامپل ٹریفک پاکستان کے اندر جو ہے وہ بہت بے ہنگم چل رہی ہے، اور اس کے پورے ملک کے اندر اس کا کوئی نظام نہیں، آپ پبلک اور دوسرا یہ ہے کہ ہیومن رائٹ سے متعلق، یعنی میرا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ مجھے ایک وقت ملنا چاہیے تاکہ میں اپنے وقت کے حساب سے میں اپنے اس پہ جا سکوں، دفتر جا سکوں۔ یہ چھوٹا سی مثال میں نے آپ کو دی ہے۔ اس طرح کے بے شمار ایسی چیزیں تھیں جو سپریم کورٹ 184(3) کے نظر کا تھا۔ اس کو عموماً کہا جاتا ہے یہ سو موٹو جورسڈکشن ہے، از خود نوٹس بھی اس میں لیا جا سکتا ہے، لیکن عموماً ہوتا یہ ہے کہ ایک درخواست لے کے جاتا ہے کہ جناب میں اس وقت باقی تمام چیزوں سے مایوس ہو چکا ہوں، آپ کا دروازہ میں نے کھٹکھٹایا ہے۔ اس کے بارے میں ایک تصور کیا جاتا تھا کہ یہ جب فیصلہ کر دیتا ہے کوئی کورٹ فیصلہ کر دیتی ہے 184(3) کے اندر، تو چونکہ سپریم کورٹ کے اندر اپیل نہیں ہے تو اس لیے یہ اپیل جو ہے یہ ہونی چاہیے۔ اس کے اوپر بڑی تفصیل سے بحث ہوتی رہی کہ اپیل تو ہونی چاہیے، لیکن کہیں نہیں تو آپ رکیں گے، جس میں جیسے سائشہ ملک ان لوگوں کے بڑے زبردست ریمارکس تھے کہ اگر 10 کے 10 جج یا 15 کے 15 جج جو سپریم کورٹ میں فل کورٹ ہے وہ فیصلہ کر لیں 184(3) کے تحت، فل کورٹ فیصلہ کر لیے جیسے آج ہوا ہے، تو اس کے خلاف اپیل کہاں سے جائے گی؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے چند فرشتوں کی عدالت لگائیں گے؟ مطلب آج یہ فیصلہ ہوا ہے، یہ فل کورٹ کا فیصلہ ہے، اس کے خلاف اپیل کہاں دائر کی جائے گی؟ جو خود انہوں نے آج اس میں کہا ہے کہ آپ اپیل کر سکتے ہیں۔ اب مجھے بتائیے کہ اس کے لیے یا تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں کو 5 جج اور بھرتی کرنے پڑیں گے تب فیصلہ ہوگا، تو یہ فیصلہ بذات خود آج اپنی اس پوری کی پوری بنیاد کے اوپر ہل جاتا ہے۔ مثلا اپیل کا حق جو ہے یہ اس کے 2 کے اندر جو تھا، اس اپیل کا آرٹیکل اس کا سیکشن 5 کے تحت تھا کہ the right of appeal under subsection 1 shall also be available to any aggrieved person against whom an order have been passed under clause 3 of the 184 the Constitution. یہ ہے prior to the enforcement of this commencement of this act۔ یہ نہیں ہوا ہے۔ پہلا تو یہ ہے کہ انہوں نے اپیل کا حق دے دیا ہے، لیکن یہ فل کورٹ کا جو آج قاضی فائز صاحب کا آرڈر ہے، اس کی اپیل کس کے پاس جائے گی؟ اس کے اوپر تو کچھ نہیں ہے۔ تو اگر انہی کے پاس ججوں کے پاس جانی ہے تو اپیل تو نہ، وہ تو ریویو ہو گیا، تو ریویو تو آلریڈی موجود تھا۔ تو گویا یہ اتنا فالٹی قسم کی صورتحال ہے کہ آپ مجھے بتائیے کہ کل کو اگر ایک 10-15 جج مل کے ایک 184(3) کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں، پھر آپ اپیل کہاں کریں گے؟ تب کیا ایک سپریم کورٹ کے اوپر ایک سپرا سپریم کورٹ بنائیں گے؟ لیکن اصل معاملہ یہ ہوا ہے کہ یہ فیصلہ جو تھا یہ آیا ہے 5 اور اس کے بعد 8 اس کے اوپر آیا ہے، یہ جو انہوں نے 10 اور 5 10 جو تھے قاضی فائز کے حق میں تھے اور 5۔ لیکن جو میلہ لگایا گیا تھا نواز شریف صاحب کی واپسی کا، اس میلے کو انہوں نے اس وقت 9 اور اس کے بعد اس سے مسترد کر دیا ہے 7 اور 8 سے، یعنی اس میں ایک جج جو ہے اور اس طرف ہو گئے۔ وہ ہے کہ رائٹ آف اپیل جو ہے وہ ختم کر دیا ہے اس ایکٹ کے پاس ہونے سے پہلے۔ یہ بنیادی اصول ہے کہ کبھی بھی ریٹروسپیکٹو ایکٹ کے تحت ہم فیصلے نہیں کیا کرتے، کیونکہ مثلا فار ایگزامپل آج سے پہلے رائٹ ہینڈ پہ چلنا جو ہے وہ جرم نہیں تھا، لیکن پھر رائٹ ہینڈ پہ چلنا جرم قرار دیا جائے تو ٹریفک میں چلان جو ہے وہ پچھلے اس پہ نہیں ہو سکتا۔ یعنی یا ایک آدمی کو فار ایگزامپل ایک آدمی نے شراب کی پابندی سے پہلے شراب پی تھی اور بعد میں شراب پہ پابندی لگ گئی، تو اس کو پچھلے جب شراب پہ پابندی نہیں تھی اس کے اوپر اس کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا۔ نواز شریف صاحب کو جو سزا ہوئی تھی، جو تاحیات نااہلی ہوئی تھی 184(3) کے تحت، وہ ہوئی تھی اس ایکٹ کے پاس ہونے سے پہلے۔ تو آج نواز شریف صاحب کے لیے بنیادی بری خبر یہ آئی ہے کہ اب
وہ رائٹ آف اپیل نہیں. اب ان کے لیے ایک ہی راستہ ہے, اور میں بڑی مزدار بات کر رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کی بجائے وہ پاکستان میں الیکشن لڑیں, 2/3 میجورٹی لے کے آئیں, اور وہ 2/3 میجورٹی آئین میں ترمیم کرے, اور پھر نواز شریف صاحب نااہل ہوتے ہیں, ورنہ ناممکن. اور ایک بات یاد رکھیں, جو حالات ہیں اس ملک کے, نہ نارمل تیل ہوگا اور نہ رادہ ناچے گی. اجازت.